अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 में खुश आमदीद। आज हम अपने लिए आवाज़ उठाने के लिए यहाँ पे पार्लियामेंट हाउस के सामने डी चौक पर मौजूद हैं और जो पीका एक्ट लाया गया है, एक काला कानून जो इस फॉर्म 47 की असम्बली ने मंजूर किया है, ये जुबान बंदी का कानून सिर्फ साफियों को उनकी जुबान बंदी के लिए नहीं है, बल्कि ये हर पाकिस्तानी जो जिसके पास मोबाइल फोन है, जो अपनी आज़ादी इज़हार का आईनी हक इस्तेमाल करता है, अगर वो हुकूमत के खिलाफ बोलेगा तो उसको इस कानून के तहत उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो आज आप देखेंगे पाकिस्तान भर से साफी यहाँ पे एहतजाज करने के लिए, इस काले कानून की वापसी के लिए आज यहाँ पर मौजूद है और धरना दिए हुए हैं। तो आज हम यहाँ पे वैसे हम लोगों की बात करते हैं, आज भी लोगों की बात करेंगे कि ये साफियों से ज्यादा आम पाकिस्तानियों को ये मुतासिर करेगा। तो यहाँ जो लोग मौजूद हैं उनसे भी बात करेंगे। जुबैर साहब भी हमारे साथ मौजूद है। जुबैर साहब, बड़ा जबरदस्त एहतजाज हुआ है। वैसे हम थोड़ा सा रूटीन से हटके ये वीडियो कर रहे हैं, लेकिन लोगों को ये पता होना चाहिए कि ये कानून है जिसके तहत हुकूमत की अपॉइंट करदा अथॉरिटी, हुकूमत का अपॉइंट करदा ट्रिब्यूनल, जो हाई कोर्ट में आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते, और हुकूमत के अपॉइंट करदा आईनी बेंच के सामने ये मामला जाएगा और हुकूमत के खिलाफ जो बोलेगा उसको हुकूमत रगड़ देगी। ये किस तरह का कानून है और इसके खिलाफ साथियों की जिद्दोजहद पे आप क्या कहेंगे? देखिए, आज इस डी चौक में जितने सहाफ़ी हैं उससे कई गुना ज़्यादा जो है वो सिक्योरिटी एहलकार मौजूद है, पुलिस वाले मौजूद है, बख्तरबंद गाड़ियां भी यहाँ पर लगाई गई हैं, वाटर कैनन की गाड़ियां भी यहाँ पर हमने देखी है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो हुकूमत है वो चंद सहाफियों की, जो कि इस माशरे का सबसे पुरअमन एक तबका है, उससे भी खौफजदा है और इतनी ज्यादा सिक्योरिटी तैनात की गई है। इसका मतलब ये है कि इस मुल्क में अब पुरअमन तरीके से एहतजाज करना भी जुर्म बन चुका है। जिस तरह पीका एक्ट की आपने बात की, ये सिर्फ सहाफियों का मसला नहीं है, ये हर उस इंसान का मसला है जिसके पास मोबाइल फोन है, जो बात करता है, जो अपनी जो सोचता है, जो सिर्फ लिखता नहीं है बल्कि जो सोचता है, उसको भी कैद करने के लिए कोशिश की जा रही है। आज डी चौक में इस हुकूमत के खिलाफ भी नारे लगे, जो मौजूदा मार्शल लॉ जिस तरीके से नाफिज किया गया है उसके हवाले से भी उस पर भी नारे लगे। आपने देखा कि कराची और लाहौर से पूरे मुल्क भर से साफी जो है वो यहाँ पर आए थे। शाकिर अमान साहब भी हमारे साथ मौजूद है। शाकिर अमान साहब वो साफी है जो पीका से पहले इस अताब का शिकार हुए और जिस तरह के रियासी जबर का इनको सामना करना पड़ा, हम आपकी जिद्दोजहद को पहले तो सलाम पेश करते हैं। और आप लाहौर से आप स्पेशली इस एहतजाज में शिरकत के लिए आए। शाकिर अमान साहब, जुबान बंदी हर डिक्टेटर ने हर दौर में इस तरह के कवानीन, काले कवानीन लाए, क्या कहेंगे आप? इस तरह के काले कवानीन से क्या जुबान बंदी हो सकती है? देखिए, ये नामुमकिन है। आप अगर जबानबंदी करना चाहते हैं तो आप पाकिस्तान के आइन को आपको तब्दील करना पड़ेगा। जिस तरह आपने 26वीं आइनी तरमीम लाकर जो है वो अदलिया को कंट्रोल किया है, इसी तरह एक और तरमीम लाएं और जो आइन के आर्टिकल 15 से आर्टिकल 20 है उसको ख़त्म करें। जब तक आप उसको ख़त्म नहीं करेंगे आप जबानबंदी नहीं कर सकते। आज़ादी इज़हार राय हर शहरी का, हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है और हम तो सहाफ़ी हैं और हम बोलेंगे और हम हर दौर में बोलते रहे हैं। वो जिस मर्जी सियासी जमात की हुकूमत रही है और हर पॉलिटिकल पार्टी की गवर्नमेंट में जो है वो, चाहे वो मार्शल लॉ हो चाहे वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट हो, तो उसमें सहाफ़ियों को जो है वो इंतकाम का निशाना बनाया जाता रहा है और इस मरतबा हद से बढ़ चुकी हैं चीज़ें। अब ये नामंजूर है और किसी सतह पर भी जो पीका एक्ट है इसको हम नहीं मानेंगे और इसके खिलाफ हमें पाकिस्तान के कोने कोने में जाना पड़ा तो हम जाएंगे। ये सिर्फ सहाफ़ियों के लिए नहीं है, ये तो हर पाकिस्तानी, हर शहरी जो है वो इससे मुतासिर होगा। लोग ये समझते हैं कि शायद ये सहाफ़ी जो है वो पीका एक्ट के लिए बाहर निकल रहे हैं। इस कानून के तहत जो है वो हर शहरी जो है वो कोई भी अपनी राय नहीं दे सकता, वो कोई तनकीद नहीं कर सकता। हाँ, आप हुकूमत के गुण गाएं, वहाँ पर आप जो बात करेंगे वो रियल न्यूज़ होगी और जो आप हुकूमत के खिलाफ बात करेंगे वो फेक न्यूज़ होगी। सही है, बहुत शुक्रिया आपका। शाकिर अमान साहब हमारे साथ मौजूद थे। उमर साहब, ये माइक आप लगाएं और हम चलते हैं आगे। और भी यहाँ पे बहुत चूंकि पाकिस्तान भर से साफी यहाँ पे आए हुए हैं और एक बड़ी बदकिस्मती ये है कि जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं और खासतौर पे हम देख रहे नौजवान साफियों की, डिजिटल मीडिया से ताल्लुक रखने वाले साफियों की बड़ी तादाद मौजूद है, लेकिन बहुत से साफी जो नामदार साफी जो अपने आप को समझते हैं कि हम शायद कोई सहाफत के लंबरदार हैं, जो बंद कमरों में बैठ के हुकूमत के साथ, इस सिस्टम के साथ समझौता करने वाले कुछ ऐसे लोग हैं। लेकिन वो दौर चले गए पुराने लोगों के। अब ये जैसे इकबाल ने कहा था कि जवानों को पीरों को उस्ताद कर, आज जवानों ने हर जगह पे, जहां पे पाकिस्तानी सियासत के अंदर अपना किरदार अदा किया है,
आज सहाफत के अंदर भी नौजवानों ने इस अलम को थाम रखा है और अपनी आज़ादी इजहार के लिए इतना बड़ा आज यहाँ प्रोटेस्ट हुआ। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट की प्रेसिडेंट खुसूसी तौर पे इसमें शिरकत करने के लिए फ्रांस से आई और आप बाकी भी देखें सहाफ़ी मौजूद है। वसीम मलिक साहब नौजवान सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद है। वसीम मलिक साहब, जुबानबंदी के कवानीन माजी में भी बड़े आए, इस तरह का जो कानून लाया गया है लोगों को डराने के लिए, क्या अपने मकसद में कामयाब हो पाएगा? देखिए, इससे पहले अगर ये कानून नहीं था तो सहाफियों के खिलाफ झूठे मुकदमे नहीं बनते थे, सहाफियों की गैर कानूनी गिरफ्तारियां नहीं होती थी, सहाफियों को नाकों पे रोककर उनके ऊपर आइस और इस तरह की मंशियात डालकर भूले मुकदमात नहीं होते थे। तो ये इस सिलसिले की एक और कड़ी है। इससे कबल आमरों के दौर में इस तरह के कवानीन आते थे। इस बार कहने को एक जमहूरी हुकूमत है, लेकिन उस जमहूरी हुकूमत के पीछे कौन है, उन सबको इस बात का इदराक मुकम्मल तौर पर है। तो इससे कबल भी ये कुछ होता रहा। ये बुनियादी तौर पर सहाफियों को खौफ का शिकार करने के लिए किया गया। शोर ज्यादा है। तो बुनियादी तौर पर सहाफियों को खौफ का शिकार करने के लिए सब कुछ किया गया है। लेकिन आप एक आलम देखिए, अदलिया इन्होंने फतह की, पार्लियामान को ये गुज़श्ता बरस इंतखाबात के दौरान ही फतह कर चुके थे। कौन सा ऐसा इदारा है जो इस वक्त अपने पांव पे खड़ा है? हाँ, हर इदारे में कुछ शख्सियात हैं जो उस इदारे की आज़ादी के लिए अपना किरदार अदा कर रही हैं। तो अगर आप पीका एक्ट ना ही लाते तो भी तो कौन सी अदालतें जो है वो आईन और कानून के मुताबिक काम कर रही थी, तो भी तो आप सहाफियों को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार भी रखते थे। और जहां आपका बस चलता था कि आप गिरफ्तार नहीं कर सकते थे या गिरफ्तार करते थे तो कहीं ना कहीं कोई जज खड़ा होकर जमानत दे देता था, इक्विटल कर देता था। तो फिर आपने उन सहाफियों को, इमरान रियाज साहब की मिसाल सामने है, 142 दिन उठा ही लिया, लापता ही कर दिया। लेकिन जहां ये सहाफियों को खौफ का शिकार करना चाहते हैं, वहां आज सहाफी तो कोई खौफ का शिकार नहीं हुआ। जो इस फसाइयत के खिलाफ गुज़श्ता 2 से 2.5 साल में बोलता रहा, वो पीका एक्ट के बाद भी बोलेगा। लेकिन खौफ का शिकार कौन हुई है? आज कितने, हम जब सहाफी यहाँ पर आए तो हमसे ज्यादा ये पुलिस फोर्स हमें नजर आ रही है, ये बख्तर-बंद-गारी हमें नजर आ रही है, ये जो रेड जोन के दाखिले हैं ये बंद कर दिए गए हैं। 26वीं तरमीम हुई, बंदूकों के साए में हुई, कंटेनर्स लगाकर रेड जोन बंद कर दिया गया। जो भी इस हुकूमत ने इकदाम किए, इस्लामाबाद हाईकोर्ट से जजेस ट्रांसफर किए, हफ्ते और एतवार का दिन का इंतखाब किया गया, रात को नोटिफिकेशन निकाला गया। खौफ का शिकार ये है या सहाफी हैं? उसे आगे बढ़ जाइए। अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की तैनाती हुई, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास था, 18 टेल्स थी सिक्योरिटी के, जिससे गुजर कर अपनी शनाख्त कराकर कम से कम मैं सुप्रीम कोर्ट उस दिन पहुंचा कि भाई मैं सहाफी हूं। खौफ का शिकार ये है या हम हैं? फिर आज आ जाइए, जजों का ओथ था, जजों के ओथ के मौके पर रेड जोन बंद कर दिया गया, जजों के ओथ के मौके पर शारे दस्तूर पर ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल कर दी गई। तो खौफ का शिकार ये खुद है, खौफ का कारोबार है इनका। ये पाकिस्तान की आवाम को खौफ ज़दा करना चाहते हैं, सहाफियों को खौफ ज़दा करना चाहते हैं, लेकिन खुशकिस्मती ये है कि इस बार वो खौफ ज़दा होने को तैयार नहीं है। तो ये उसके नतीजे में ये जो इस तरह के जितने भी इक़दाम हैं, पीका एक्ट हो गया, 26वीं तरमीम हो गई, अदलिया की आज़ादी को कर्टेल कर लिया, तो ये वो पैनिक और फ्रस्ट्रेशन का इजहार है, उससे बढ़कर कुछ नहीं है। बहुत शुक्रिया जी वसीम मलिक साहब, आपने गुफ्तगू की। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफी खालिद जमील साहब, इन्होंने भी इस दौर के अंदर कैद बंद की सोबतें बर्दाश्त की, जेल काटी। हम आपकी जद्दोजहद को पहले तो सलाम पेश करते हैं सर। हर दौर में हमने देखा कि आप इसी डी चौक में इन्हीं खारदार तारों के पीछे कभी आगे आजादी इजहार के लिए अपना किरदार अदा करते रहे। वसीम मलिक ने कहा कि ये खौफ ज़दा करना चाहते हैं, आपको लगता है कि ये लोगों को खौफ ज़दा कर लेंगे? थैंक यू वेरी मच रिजवान। बेसिकली वो वसीम बिल्कुल ठीक कह रहा था कि जो खुद खौफ ज़दा है, और ये खौफ ज़दा अपने साये से भी खौफ ज़दा है। ये लोग इतने खौफ ज़दा है कि इनका साया भी जब बड़ा होता है ना, जैसे जैसे सूरज नीचे होता है तो साये बड़े होते हैं, तो ये उतने ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। और बुनियादी वजह इसकी ये है कि जब आपकी बुनियाद ना हो ना किसी चीज़ के ऊपर, कुछ लोग होते हैं जो बैसाखियों के सहारे चलते हैं, कुछ लोग होते हैं जो हवा में मुअल्लक होते हैं। ये जो निज़ाम है ना, ये हवा के अंदर मुअल्लक निज़ाम है जिसकी कोई बुनियाद नहीं है। आप इस निज़ाम का एक से एक फर्द, एक से एक ओहदा, एक से एक मनसब उठा के देखें, या वो रिटायर्ड है, या वो एक्सटेंशन ज़दा है, या वो कब्जा करके बैठा हुआ है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो आप, और या वो नीचे से ऊपर लाया गया होगा कानून बदल के, आयन बदल के। जब आपको हर कदम के ऊपर कहीं कानून बदलना पड़े, कहीं आयन बदलना पड़े, कहीं जज बदलना पड़े, कहीं प्रोसिक्यूटर बदलना पड़े, तो फिर आप समझ लें कि उसमें पूरा का पूरा वहाँ पे फसाद और इंतशार ही है। तो उसकी वजह से इस वक्त जो ये जो पीका एक्ट लाया गया है, ये बुनियादी तौर के ऊपर तो पाकिस्तान में इस वक्त जो 150 के करीब ऐसे कवानीन हैं या रूल्स हैं या पॉलिसीज हैं या रेगुलेशंस हैं जो कहीं ना कहीं जाके आपकी प्रिंटिंग से
کہیں پبلشنگ کے ساتھ یا کہیں الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ، ان ساری چیزوں کے ساتھ جڑتے ہیں. اس سے ہٹ کر آپ کے ڈیفیمیشن لا ہے، لا آف ٹارٹ موجود ہے. ان کی موجودگی میں پھر آپ کو یہ لانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ لانے کی ضرورت اس لیے پڑی تاکہ لوگوں کو ڈرایا جا سکے، دھمکایا جا سکے، خواہ وہ سیاسی ورکر ہوں، خواہ وہ جو سول سوسائٹی کے ایکٹیوسٹ ہوں، کہ کوئی بھی ان پہ تنقید نہ کرے. اب آپ اس میں ڈیفینیشن دیکھیں کہ پرسنز کی ڈیفینیشن دیکھیں، فیک نیوز کی ڈیفینیشن دیکھیں، پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ نے کون کون سے ٹولز کو شامل کر لیا اس میں، کہ اگر آپ واٹس ایپ میں میں اور آپ آپس میں چیٹ کر رہے ہیں، یہ تو پرائیویسی ہے. اس کی تو آپ کو دنیا بھر کا مہذب قانون، آئین، UN کا چارٹر، آپ کی تمام دینی تعلیم، خواہ وہ اسلام ہو، ہندوازم ہو، کوئی بھی دنیا کا مذہب اٹھا کے دیکھ لیں، وہ بھی اس میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی کی پرائیویسی کے اندر انٹرونشن کریں گے. یہ تو پرائیویسی کے اندر انٹرونشن کرے. خوف ان کو اتنا زیادہ ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کر بھی ہماری کارکردگی کے اوپر بات نہ کریں گے، اگر آپ کریں گے تو پکڑ لیں گے. یہ بنیادی وجہ ہے جس کی وجہ سے اس کا دیکھیں، اس کا شاید عام آدمی کے اوپر فرق نہیں پڑے گا. ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت جو اس ظلم اور جبر فسائیت کے نظام کو جو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ آپ کو اور مجھے کئی الفاظ سے پکاریں گے. وہ اس نظام کے اندر وردی والوں کو کئی الفاظ سے پکاریں گے. وہ اس نظام کے اداروں کو غلیظ ترین الفاظ سے پکاریں گے، لیکن وہاں پہ کوئی ایکشن نہیں ہوتا. لیکن میں اور آپ اگر جو ہے کہ ایک لفظ ایسا بول دیں گے کہ ہر جگہ 2 نمبر حاوی ہے، تو اس پہ آپ کو اٹھا کے نہ صرف پیکا ایکٹ لگائیں گے، بلکہ یہ بھی کہیں گے کہ یہ عدلیہ کے اندر اور ریاست کے اندر بغاوت پیدا کرنے کے لیے کوشش کیا، جس نے ہر جگہ 2 نمبر حاوی ہے. میرے پہ یہی مقدمہ ہر جگہ 2 نمبر حاوی ہے. تو یہ وہاں پر آ جائیں گے. تو یہ جو چیزیں ساری کی ساری ہیں، یہ بنیادی طور کے اوپر ان کے اندر کا وہ خوف کہ کہیں ان کا خیال یہ ہے کہ یہ کر کے لوگوں کے دلوں میں شاید اپنی محبت پیدا کر لیں گے. وہ ٹک ٹاک کے ذریعے یا وہ چند نوجوانوں کو زبردستی گھیر گار کے تالیاں بجوا کے اور لوگوں کو کہہ دیں گے جناب دیکھیں جناب لوگ ہمارے لیے تالیاں بجا رہے ہیں. جناب آپ کاش وہ پیمانہ بھی ساتھ لگا دیتے جو تالیوں کے ساتھ دل کی آواز کو بھی سامنے لے کر آتا، تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ دلوں میں کیا چل رہا ہے. اور دلوں کے حال رب جانتا ہے، اور رب جس کے ساتھ ہوتا ہے مخلوق خدا اس کے ساتھ ہوتی ہے. اور یہ آپ پاکستان کے حالات دیکھ سکتے ہیں. بے شک سر، بہت شکریہ آپ کا. بالکل انہوں نے خالد جمیل صاحب نے درست کہا کہ یہ سب کچھ مصنوعی ہے. اور ہمارے زبیر صاحب جیسے پنجاب کی وزیر اعلیٰ کی مصنوعی پن کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ مصنوعی وزیر اعلیٰ ہے. سارے کام ان لوگوں کو اکٹھا کرنا جو خالد صاحب کہہ رہے تھے. میرے ساتھ موجود ہیں جناب رضی طاہر صاحب. میں نے انٹرو میں جیسے کہا کہ اب وہ دور چلا گیا کہ پرانے جو صحافی یا دفتروں میں اسٹوڈیوز میں بیٹھ کر آزادی اظہار کی باتیں کرنے والے اور بیک ڈور بیٹھ کے حکومت کے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کرنے والے، وہ دور اب چلا گیا ہے. اب نوجوانوں کی بات ہے، نوجوانوں کا دور ہے، اور وہ اپنے حق کے لیے ہر محاذ پہ موجود ہوتے ہیں. اور رضی طاہر از ون آف دیم. ڈیجیٹل میڈیا کا ایک بڑا زبردست نام ہے اور ہر جدوجہد میں، ہر احتجاج کے اندر پیش ہوتے ہیں. رضی طاہر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پیکا ایکٹ لایا گیا ہے جی، اور مقصد یہ ہے کہ خوف پھیلانا ہے، لوگوں کو ڈرانا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے قوانین سے، اس طرح کے اقدامات سے لوگوں کو ڈرایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی، اس وقت پیکا ایکٹ ایک سیاہ قانون کے تحت اس ملک کے صحافی کو نہیں بلکہ اس ملک کی 24 کروڑ عوام کو ہاتھ باندھ کے اس ملک کی بے لگام ایجنسیوں کے سامنے ڈال دیا گیا ہے کہ آپ کسی کو بھی اٹھا لو، کسی کو بھی غائب کر دو، آپ کسی کی زبان بندی کر دو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اس ملک کے وہ پولیس جو نان پروفیشنل ہے، اس ملک کی وہ پولیس جو عوام کو اپنا غلام سمجھتی ہے، تو زبان بندی کر کے عوام کو، اس ملک کے صحافیوں کو، اس ملک کے ہر اس طبقے کو جو آواز اٹھاتا ہے، ان کو اٹھا کے پھینک دیا گیا ہے. کسی کو اٹھا لو، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ماضی میں بھی اس طرح کے کئی قوانین بنے ہیں، لیکن ان تمام قوانین کے ہوتے ہوئے بھی آوازیں نہیں بند ہو سکی ہیں. لوگ بات کرتے ہیں، لوگ آواز اٹھاتے ہیں، لوگ احتجاج کرتے ہیں، لوگ سوشل میڈیا پر، اور اس وقت سوشل میڈیا کا دور ہے. امریکہ کا الیکشن ایکس پر لڑا جا رہا ہے، تو آپ کس طرح اس ملک کے 24 کروڑ عوام کی جو ہے وہ زبان بندی کر سکتے ہیں؟ حکومت کو یہ ایکٹ واپس بالآخر لینا پڑے گا. اور جس طرح کے بیانات اب آ رہے ہیں اور صحافیوں کی جدوجہد، اور جس میں پاکستان یونین آف جرنلسٹ جو ہے، فیڈرل یونین آف جرنلسٹ ہے، اس کی جدوجہد جو ہے، اس کے ساتھ دنیا کی جو تنظیمات ہیں وہ ساتھ جڑ گئی ہیں، تو یہ حکومت نے واپس لینا ہے. اب وہ پیار محبت سے واپس لینے والے نہیں ہیں، تو وہ احتجاج کے ڈنڈا سوٹا چلا کے وہ بالآخر واپس لیں گے، اور صحافیوں کی زبان بندی کا یہ جو سلسلہ ہے یہ بالآخر ختم ہوگا، اور دوبارہ ان کو سامنا کرنے پڑے گا عوام کی تنقید کا، اور سامنا کر کے ہی یہ اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، سامنا کر کے ہی یہ ایوانوں میں بیٹھنے کے مستحق ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ جناب رضی طاہر صاحب. آغا شیخ سرور بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے بھی قید و بند کی صحبتیں برداشت کی. ان کو لاپتہ کر دیا گیا تھا، لیکن آج لاپتہ کرنے والوں کا تو پتہ نہیں ہے، یہ یہاں پہ موجود ہیں.
میرے ساتھ یہاں موجود ہیں نیشنل پریس کلب کے سابق صدر جناب شکیل قرار صاحب، اور شکیل قرار صاحب صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے فرنٹ لائن پہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ لوگ جو حکومت کے ساتھ بیٹھ کر رات کی تاریکی میں ان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات طے کرتے ہیں اور صحافیوں کے حقوق کا سودا کرتے ہیں، ان کو بھی ایکسپوز کرنے والی شخصیت اگر کوئی ہے تو شکیل قرار صاحب ان میں شامل ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو یہ میں تھوڑا سا، چونکہ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ صحافی تنظیمیں کہاں تھی جب یہ بل منظور ہو رہا تھا، تو ذرا بتائیں کہ وہ لوگ جو صحافیوں کے حقوق کا سودا کرتے ہیں یا پاکستان کے عوام کے حقوق کا سودا کرتے ہیں، ان کے حوالے سے ذرا قوم کو آگاہ کریں۔ دیکھیں رضوان صاحب، اب یہ دنیا جان چکی ہے کہ وہ پاکٹ یونین جعلی صحافیوں کے بل بوتے پہ پریس کلب کا الیکشن جیتنے والے حکومتوں کے ہمیشہ پاکٹ میں رہے ہیں، جس کا سربراہ ایک ادارے سے لاکھوں روپے تنخواہ ماہانہ مفت کی لے رہا ہو، تو وہ یقیناً پھر حکومتیں اور اپنے مالکان کی ٹاؤٹ گیری میں ہی لگا رہے گا۔ تو جب ایک ٹاؤٹ حکومت کو مل جائے اور اس کے ساتھ جعلی صحافی چند مل جائیں تو پھر حکومتیں اس طرح کا قوانین بآسانی بنا لیتی ہیں جیسے اب بنا لیا گیا۔ پورا 1 سال سے آواز اٹھ رہی تھی، ہمارے میڈیا کے بعض دوستوں نے ان کی خبریں شائع کی کہ پیکا ایکٹ کے ذریعے یہ پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں، اس کا مسودہ سامنے آیا، لیکن مجال ہے کہ اس پاکٹ یونین نے کوئی آواز اٹھائی ہو، کیونکہ ان ساتھ ملی ہوئی تھی۔ اور ان کی ملی بھگت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ جس دن پریزیڈنٹ نے سائن کرنے تھے اس سے 1 روز پہلے یہ احتجاج کے نام پر سامنے آئے۔ تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ پاکٹ یونین پورے پاکستان کے صحافیوں کے حقوق سلب کرانے میں حکومتوں کا ساتھ دیتے ہیں، ان سے پیسے کھاتے ہیں، ان کی ٹاؤٹ گیری کرتے ہیں، مالکان کی ٹاؤٹ گیری بھی کرتے ہیں، حکومتوں بھی کرتے ہیں۔ لیکن اب ہم یہ جان چکے ہیں اور اب ان کو مزید ایکسپوز کریں گے کہ خدارا ہمارے کارکن صحافی ان کو پہچان لیں، دیکھ لیں کہ ہر حکومت کے سامنے سودا کرنے والے کون لوگ ہیں جو آپ کے حقوق کا سودا کرتے ہیں، آپ کا معاشی قتل کرتے ہیں، آپ کی تنخواہوں اور نوکریوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اور جو ان کی بات نہیں مانتا ان کو دھمکی دیتے ہیں کہ ہم آپ کو نوکری سے نکلوا دیں گے، آپ کی تنخواہ بند کرا دیں گے۔ تو یہ ظالم کب تک ایسے ظلم کرتے رہیں گے؟ ہم نے آواز اٹھانی ہے اور اپنے ساتھیوں کو حقوق دلانے ہیں۔ حکومت بھی یہ آگاہ رہے کہ ہم صرف احتجاج نہیں کر رہے ہیں، ہم ایک احتجاج کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں کہ جب تک حکومت اس کالے قانون کو واپس نہیں دیتی ہے ہم خاموش آرام سے بیٹھنے والے نہیں ہیں اور نہ حکومت کو آرام سے بیٹھنے دیں گے۔ بہت شکریہ جی جناب شکیل قرار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آغا شیخ سرور موجود ہیں، ڈیجیٹل میڈیا کا بڑا زبردست نام ہے، اور جہاں پہ سچ دکھانا ہو حکومت کے اوپر، حکومت کو آئینہ دکھانا ہو تو ہر جگہ موجود رہتے ہیں۔ بھائی آپ کے لیے پیکا قانون لایا گیا ہے، کیا اس قانون سے ڈر کے آپ سچ بولنا چھوڑ دیں گے؟ دیکھیں آج سے کئی سال پہلے حریت رہنما کشمیر میں انہوں نے ایک بات کی تھی ہندوستان کی حکومت کو کہ دروازہ کھولو تمہاری جمہوریت کا جنازہ نکل گیا۔ آج میں ان کو بولتا ہوں کہ دروازہ کھولو تمہاری جمہوریت کا جنازہ نکل گیا۔ یہ اب غیر اعلامیہ مارشل لا رہا ہی نہیں ہے، یہ ایک اعلانیہ مارشل لا ہے جس پہ اب منظم طریقے سے پوری پاکستانی قوم کو دبا دیا گیا۔ اب اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ سچ بولنے والا صحافی دب جائے گا، اب صحافی تو ہے ہی نہیں نا، اب تو صرف یہی ہے کہ جناب ایک سچ ہے اور ایک ٹاؤٹ گیری ہے، تو ٹاؤٹ گیری تو منظور ہی نہیں ہے۔ اگر ہم اس شعبے میں آئے ہیں کچھ سوچ کر آئے کہ ہم ملک کی بہتری کے لیے کریں گے، ہم نوجوان ہیں، آپ لوگ سینئرز ہیں، عمران ریاض بھائی سینئرز ہیں، ہم نے تو یہ سیکھا کہ یار سچ بول کے آگے بڑھنا ہے، تو ہم تو نہیں سچ بولنا چھوڑ سکتے۔ اور اگر ان کو یہ لگتا ہے یہ پیکا قانون لے کر آ جائیں گے اور ہم سچ بولنا چھوڑ دیں گے تو ان کی بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ اذیتیں کریں، یہ ہمیں جیلوں میں بند کریں، ماریں پیٹے، جو مرضی کر لیں، ہم سچ بولنا نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ یہ ہمارے خون میں شامل ہے کہ سچ بولنا ہے۔ ہمارے باپ نے ہمیں حلال کھلایا، ہم حلال طریقے سے ہی لوگوں کو سچ بتائیں گے۔ زبردست جی، آغا شیخ سرور آپ کی جدوجہد کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ میں اب آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں، اب تقریباً ہمارا پروٹیسٹ اینڈ ہو چکا ہے کہ اس وقت ہم ڈی چوک پہ موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ پولیس کی نفری ہے، تھوڑے سے صحافی ہیں، کوئی صحافیوں کی اتنی بڑی تعداد نہیں ہے، لیکن اس کے لیے جتنی بڑی تعداد میں یہاں پہ یہ جو خوف کا شکار یہ حکومت ہے، انہوں نے پولیس یہاں پہ لگائی ہوئی ہے۔ بالکل سامنے آپ دیکھیں پارلیمنٹ ہاؤس ہے، اس کے پاس یہاں خاردار تارے لگا کے راستے بند کیے گئے ہیں اور لوگوں کو ایک خوف زدہ کرنے کا یہ پورا نظام جو ہے یہ اب بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ اب اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ بہرحال صحافی اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے اور آج ہم نے احتجاج کیا ہے، یہ احتجاج رکے گا نہیں، جاری رہے گا، اور جب تک یہ کالا قانون واپس نہیں لیا جاتا صحافی نہ خود چین سے بیٹھیں گے نہ اس حکومت کو چین سے بیٹھنے دیں گے۔ 3 سے رضوان گلزئی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔